हेडलाइंस आपने जानी। अहम खबर आपको देते हैं। शेख रशीद की दरख्वास्त जमानत मुस्तरद कर दी गई। जुडिशल मजिस्ट्रेट उमर शब्बीर ने दरख्वास्त जमानत पर महफूज फैसला सुना दिया है। अहम खबर आपको दे रहे हैं। साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद की दरख्वास्त जमानत मुस्तरद कर दी गई है। जुडिशल मजिस्ट्रेट उमर शब्बीर ने दरख्वास्त जमानत पर महफूज फैसला सुना दिया है। अहम खबर, शेख रशीद की दरख्वास्त जमानत मुस्तरद हो गई है। जुडिशल मजिस्ट्रेट उमर शब्बीर ने दरख्वास्त जमानत पर महफूज फैसला सुना दिया है। जुडिशल मजिस्ट्रेट उमर शब्बीर ने ये इस पर फैसला सुनाया है। और अब तक की बड़ी खबर यह है कि शेख रशीद की दरख्वास्त जमानत मुस्तरद कर दी गई है। जुडिशल मजिस्ट्रेट उमर शब्बीर ने दरख्वास्त जमानत पर महफूज फैसला सुना दिया। इससे पहले जुडिशल मजिस्ट्रेट ने दरख्वास्त से जमानत पर फैसला महफूज किया था। शेख रशीद के वकील ने दलाल दिए कि पीपल्स पार्टी वर्कर ने इल्जाम आयद किया। आसिफ जरदारी इल्जाम लगाते तो अलग बात थी। मुअज़्ज़ज़ जज ने इस्तफसार किया कि आपके मुताबिक शेख रशीद इमरान खान के कत्ल की साजिश का हिस्सा नहीं। वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि शेख रशीद ने इमरान खान के बयान का हवाला दिया और कहा कि इमरान खान जो कह रहे हैं ठीक कह रहे हैं, जिसके बाद अब शेख रशीद की दरख्वास्त से जमानत मुस्तरद कर दी गई है। मियाँ शाहिद ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस बारे में मजीद जानते हैं। मियाँ शाहिद, पहले इसकी तफसील बता दीजिएगा। जी, आज केस की समाअत हुई थी, कल भी केस की समाअत हुई थी। आज दलाइल मुकम्मल करने के बाद फैसला महफूज कर लिया गया था और अभी महफूज फैसला जो है वो सुना दिया गया है। और शेख रशीद की जमानत बाद गिरफ्तारी जो है वो मुस्तरद कर दी है। और इस हवाले से उनको पहले ही जुडिशल किया जा चुका था और वो जेल में है। तहरीक इंसाफ और शेख रशीद की जानिब से एक एप्लीकेशन दायर की गई थी ताकि उनकी जमानत हो सके और इस पर 2 दिन दलाइल चलते रहे। आज जो है वो दलाइल मुकम्मल होने के बाद फैसला महफूज किया गया था और उसके बाद उनकी जमानत जो है वो मनसूख कर दी है। जी, आज केस की समाअत हुई थी, कल भी केस की समाअत हुई थी। आज दलाइल मुकम्मल करने के बाद फैसला महफूज कर लिया गया था और अभी महफूज फैसला जो है वो सुना दिया गया है। और शेख रशीद की जमानत बाद गिरफ्तारी जो है वो मुस्तरद कर दी है। और इस हवाले से उनको पहले ही जुडिशल किया जा चुका था और वो जेल में है। तहरीक इंसाफ और शेख रशीद की जानिब से एक एप्लीकेशन दायर की गई थी ताकि उनकी जमानत हो सके और इस पर 2 दिन दलाइल चलते रहे। आज जो है वो दलाइल मुकम्मल होने के बाद फैसला महफूज किया गया था और उसके बाद उनकी जमानत जो है वो मनसूख कर दी है। जी, जमानत मंसूख कर दी गई है। इससे पहले भी हमने देखा कि उनको जुडिशल भी कर दिया गया था। उसके बाद जो कराची की पुलिस तफ्तीशी टीम को लेकर आई, फिर मरी की पुलिस जो है वो भी इनकी गिरफ्तारी के लिए आई थी। उनकी तफ्तीश मुकम्मल हो चुकी है। उन केसेस की इस वक्त क्या सिचुएशन है? देखिए, वो जो उनको रिलीफ मिला था शेख रशीद को, वो हाई कोर्ट से मिला था। ये जो जमानत की दरख्वास्त थी ये सेशन कोर्ट में थी और वहां से जो रिलीफ मिला था उसमें कोर्ट ने कहा था कि उनकी तफ्तीश जो है वो अगर करनी है तो अडयाला जेल में ही की जाए। तो वहां पर टीम्स गई, उन्होंने वहां पर उनका बयान रिकॉर्ड कर लिया और उसके बाद अभी तक वहां से कोई जवाब जो है वो दाखिल नहीं कराया गया कि वो तफ्तीश से मुतमिन है या नहीं है। लेकिन उनकी तफ्तीश जो है वो अडयाला जेल में ही हुई है और उनको कहीं किसी दूसरी जगह मुंतकिल नहीं किया गया। आज यही वजह थी कि जमानत की दरख्वास्त दायर की गई थी ताकि शेख रशीद बाहर आकर अपना केस डिफेंड कर सकें, लेकिन उनकी जमानत जो है वो अदालत ने मनसूख कर दी है। सही, मियाँ शायद हमारे साथ ही रहेगा। अदरीस अब्बासी ने ज्वाइन किया। अदरीस अब्बासी, क्या तफसीलात है आपके पास? अब फर्दर आगे क्या नजर आ रहा है? शेख रशीद को दोबारा से जेल भेजा जाएगा या अभी कोई पिटीशन फाइल की जाएगी? जी बिल्कुल, देखें कि थाना अपारा का ये केस था जिस पर उनकी जमानत जो है वो दायर की गई थी। औजार फरीकैन के दलाइल मुकम्मल हुए और फैसला महफूज होने के बाद अब अदालत ने उनकी जो जमानत है वो मुस्तरद कर दी है। और ये थाना अपारा केस में चूंकि उनकी जमानत थी और जो थाना कराची और रसवेला का जो केस है उस पर ऑलरेडी हाई कोर्ट ने मजीद फर्दर कार्रवाई से जो है इस जुमरात तक के लिए रोका है। लेकिन थाना मरी का जो केस है उस पर जो पिंडी हाई कोर्ट में उनकी पटिशन फाइल है, लेकिन उस पर भी अभी तक चूंकि समाअत नहीं हो सकी। आज भी उस पे केस समाअत होनी थी, लेकिन उस केस में जज की रुखसती की वजह से जो है वो अब समाअत कल होनी है। लेकिन अब चूंकि इनकी जमानत जो है वो मनसूख हो चुकी है थाना अपारा केस में, और तो अब इनकी जो है वो अडयाला जेल में जाएंगे। और इस हवाले से जो मरी पुलिस है, अगर वो कोई तफ्तीश करना चाहे तो वो वहां से कर सकती है। और आज चूंकि मरी पुलिस की जानिब से राहदारी रिमांड के लिए अदालत से रुजू किया गया था जुडिशल मजिस्ट्रेट उमर शब्बीर के पास, और उन्होंने उनको ये हदायत दी थी कि ये मामला जो है वो सेशन जज देख सकते हैं और आप वहां से एक मुतल्लिका फोरम से प्रॉपर एक
ایک فورم کے تھرو جو ہے وہ آپ آئیں، جس پہ مری پولیس کو انہوں نے واپس ان کی جو راداری ریمانڈ کی درخواست تھی وہ مسترد کر کے ان کو بھیجا اور ان کو کہا کہ آپ پہلے سیکشن جج سے رجوع کریں اور پھر اس کے بعد یہاں پر آئیں۔ تو اب تھانہ اپارہ کیس میں تو شیخ رشید جو ہے وہ اب باہر تو مشکل ہے کہ وہ اب آئیں، اور وہ چونکہ اب اڈیالہ جیل میں آلریڈی موجود ہیں جوڈیشل ریمانڈ پر 14 روز کے، اور 14 روز مکمل ہونے پر ان کو دوبارہ جو ہے وہ یہاں پر عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ لیکن اب چونکہ ان کی ضمانت اس کیس میں دائر کی تھی اور وہ منسوخ ہو چکی ہے، اور جمعرات تک جو ہے تھانہ کراچی اور جو موچکو ہے اور اس کے علاوہ لسبیلا بیروٹ ہب جو تھانہ ہے اس پر جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے کوئی فردر کارروائی سے روکا ہوا ہے۔ فردر آگے کیا نظر آ رہا ہے؟ شیخ رشید کو دوبارہ سے جیل بھیجا جائے گا یا ابھی کوئی پٹیشن فائل کی جائے گی؟ جی بالکل، دیکھیں کہ تھانہ اپارہ کا یہ کیس تھا جس پر ان کی ضمانت جو ہے وہ دائر کی گئی تھی، اوجار فریقین کے دلائل مکمل ہوئے اور فیصلہ محفوظ ہونے کے بعد اب عدالت نے ان کی جو ضمانت ہے وہ مسترد کر دی ہے۔ اور یہ تھانہ اپارہ کیس میں چونکہ ان کی ضمانت تھی، اور جو تھانہ کراچی اور لسبیلا کا جو کیس ہے اس پہ آلریڈی ہائی کورٹ نے مزید فردر کارروائی سے جو ہے اس جمعرات تک کے لیے روکا ہے۔ لیکن تھانہ مری کا جو کیس ہے اس پر جو پنڈی ہائی کورٹ میں ان کی پٹیشن فائل ہے، لیکن اس پہ بھی ابھی تک چونکہ سماعت نہیں ہو سکی۔ آج بھی اس پہ کیس سماعت ہونی تھی، لیکن اس کیس میں جج کی رخصتی کی وجہ سے جو ہے وہ اب سماعت کل ہونی ہے۔ لیکن اب چونکہ ان کی ضمانت جو ہے وہ منسوخ ہو چکی ہے تھانہ اپارہ کیس میں، اور تو اب ان کی جو ہے وہ اڈیالہ جیل میں جائیں گے، اور اس حوالے سے جو مری پولیس ہے اگر وہ کوئی تفتیش کرنا چاہے تو وہ وہاں سے کر سکتی ہے۔ اور آج چونکہ مری پولیس کی جانب سے راداری ریمانڈ کے لیے عدالت سے رجوع کیا گیا تھا جوڈیشل میجسٹریٹ عمر شبیر کے پاس، اور انہوں نے ان کو یہ ہدایت دی تھی کہ یہ معاملہ جو ہے وہ سیشن جج دیکھ سکتے ہیں، اور آپ وہاں سے ایک متعلقہ فورم سے پراپر ایک فورم کے تھرو جو ہے وہ آپ آئیں، جس پہ مری پولیس کو انہوں نے واپس ان کی جو راداری ریمانڈ کی درخواست تھی وہ مسترد کر کے ان کو بھیجا اور ان کو کہا کہ آپ پہلے سیکشن جج سے رجوع کریں اور پھر اس کے بعد یہاں پر آئیں۔ تو اب تھانہ اپارہ کیس میں تو شیخ رشید جو ہے وہ اب باہر تو مشکل ہے کہ وہ اب آئیں، اور وہ چونکہ اب اڈیالہ جیل میں آلریڈی موجود ہیں جوڈیشل ریمانڈ پر 14 روز کے، اور 14 روز مکمل ہونے پر ان کو دوبارہ جو ہے وہ یہاں پر عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ لیکن اب چونکہ ان کی ضمانت اس کیس میں دائر کی تھی اور وہ منسوخ ہو چکی ہے، اور جمعرات تک جو ہے تھانہ کراچی اور جو موچکو ہے اور اس کے علاوہ لسبیلا بیروٹ ہب جو تھانہ ہے اس پر جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے کوئی فردر کارروائی سے روکا ہوا ہے۔ اور ادریس اسی بارے میں ذرا بتائیے گا کہ شیخ رشید صاحب جو ہیں ان کے اوپر کل کتنے مقدمے اور کہاں کہاں پر درج ہوئے ہیں، اور یہ جو درخواست ضمانت مسترد ہوئی ہے یہ کون سے والے مقدمے میں ہوئی ہے؟ جی بالکل، دیکھیں کہ شیخ رشید پر اس وقت کل 4 مقدمات ہیں۔ ایک اسلام آباد کے تھانہ اپارہ میں ہے، اس کے علاوہ ایک پنجاب میں تھانہ مری میں جو ہے ان کے خلاف مقدمہ درج ہے، اس کے علاوہ سندھ میں کراچی موچکو جو تھانہ ہے وہاں پر ان پہ مقدمہ درج ہے، اس کے علاوہ بلوچستان کا لسبیلا ہب کا جو تھانہ بیروٹ ہے اس پہ یہ مقدمہ درج ہے۔ کل 4 مقدمات جو ہیں شیخ رشید پر درج ہیں، اور جو تھانہ مری والا ہے وہ کار سرکار مداخلت پہ ہے، اور شیخ رشید پہ جو سب سے پہلا مقدمہ درج ہوا تھا وہ تھانہ اپارہ میں درج ہوا تھا، پھر اس کے بعد تھانہ مری میں، پھر کراچی میں، اور پھر لسبیلا میں مقدمات جو ہے یہ درج ہوئے تھے 4 مقدمات۔ اس کے علاوہ تھانہ جو کراچی کا مقدمہ ہے اور لسبیلا کا مقدمہ ہے، اس کو شیخ رشید نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا، جس کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس جمعرات وہاں سے ریلیف ملا تھا۔ بہت شکریہ، ادریس عباسی ہمارے ساتھ موجود تھے۔